प्रोफेसर साहब, मैं आपसे जानना चाहूँगी, जैसा कि अभी जिक्र हुआ कि 7 साल की उम्र में जो है वो नमाज का भी हुक्म है, उसके बाद फिर तादीबन सज़ा देने के बारे में भी कहा जाता है। लेकिन जब बच्चों को रोका जाएगा, टोका जाएगा, और हम देखते भी हैं तो काफ़ी हद तक वो बागी हो जाते हैं, तो क्या दीन का ये तरीका दुरुस्त होगा ऐसे तरबियत देने का? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए जी, ये तो कतई नहीं है कि हम मरफूल कलम है, आज़ाद तो नहीं है। अल्लाह ताला ने हर चीज़ का कोई ना कोई बैरियर रखा है। सही। आप किसी भी इशारे पर चले जाएं, और अगर आपके सामने रेड है और एक ग्रीन है, आपने दोनों को नहीं देखा, और अगर आप क्रॉस करना चाहेंगे तो एक हद बंदी है। आपके लिए इजाज़त है कि जब ग्रीन है तो तब आपने गुजरना है, और आपके लिए हुक्म है कि जब रेड है तो आपने लाजमी रुकना है। यही सूरत हाल दोनों सूरतें हैं। आपके लिए पैगाम नरमी का भी है, आपके लिए पैगाम सख्ती का भी है। दोनों अंदाज में लेके जाए, ठीक है, आपने कतई नहीं है। लोग अक्सर कहते हैं ना कि हमारे दीन में बड़ी सख्ती है। भाई, ये सख्ती कैसे है? कतई दीन में सख्ती नहीं। हाँ, ये सख्ती उन लोगों को महसूस होती है जिनको वो इन्वायरमेंट चाहिए जिसका वो तकाजा करते हैं। सही। लेकिन एक तकाजा इन्वायरमेंट का मेरा है या आपका है, पर्सनल किसी इंसान का है, मगर एक तकाजा उस अल्लाह का है जिसने सारी मखलूक को बनाया है। वो आसानियाँ भी पैदा करता है, वो रास्ते भी दे रहा है, इसलिए वो तो कभी नहीं चाहेगा। देखें, अगर आप खड़े होकर नहीं पढ़ सकते तो क्या सख्ती है? बैठ जाएं, बैठ के पढ़ लें। बैठ के नहीं पढ़ सकते तो आप लेट के पढ़ लें। लेट के नहीं पढ़ सकते, भाई इशारे से पढ़ लें। क्या आसानी नहीं है? इससे भी आगे की बीमारी की हालत में आप जी जी, मैं तो फिर वो तो बात तवील हो जाएगी ना, फिर तो वो बात और तवील हो जाएगी। मकसद फिर ये है कि ये दोनों रास्तों को इख्तियार करना लाजिम है। जहाँ नरमी है वहाँ सिर्फ हुक्म है, जहाँ सख्ती है वहाँ आपने हुक्म करना है। बाकी रही बात ये कि आज का नौजवान इस अंदाज में क्यों जा रहा है, मैं समझता हूँ कि दर हकीकत समझता नहीं, हकीकत बात ये है। आपने दोनों साहिबैन ने वालदैन को ही बात कही, और वाकई हकीकत, क्योंकि बुनियादी तौर पे वालदैन इस पे आते हैं। माँ का सबसे ज़्यादा रोल है, बाप का। आज हम कहते हैं हुसैन कहाँ से आए, हुसैन तो तभी आएगा जब फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा जैसी आए। बात ये नहीं है क्या हुसैन आज ज़िंदा नहीं है, हुसैन का किरदार आज ज़िंदा नहीं है, सारा कुछ मौजूद है। लेकिन बात यह है कि हमारे सब लोगों के जो ख़यालात हैं, तसव्वुरात हैं, जो हमारा आइडियालॉजी है, हमारी सोचें बड़ी मुख्तलिफ हो गई हैं। एक वालद से लेकर एक हमसाये तक, हमसाये से लेकर रिश्तेदार तक, रिश्तेदार से लेकर पूरे महल्ले तक। एक उस्ताद भी ये चाहता है आज मेरा बेटा इंजीनियर बने, माँ बाप चाहते हैं मेरा बेटा डॉक्टर बने, माँ बाप चाहता है मेरा बेटा बिजनेसमैन बने। जब हमने ये सोच अपनी रखी है कि ये बने, और हकीकत है किबला, पहले डे फर्स्ट है हमारी सोच ये होती है कि ये बिजनेसमैन बनेगा, ये पायलट बनेगा, ये डॉक्टर बनेगा। क्यों नहीं हमने ये कहा कि ये एक अच्छा इंसान हमने बनाना है? अच्छा इंसान क्यों नहीं बनाना? जब एक अच्छा इंसान बनेगा तो किबला उसके अंदर डॉक्टर भी आएगा, उसके अंदर इंजीनियर भी आएगा, पायलट भी आएगा। सबसे पहले हम उसे एक अच्छी एक ट्रैक दें। जैसे साहिबैन फरमा रहे थे, पहली इब्तदा वही है। माँ बाप आज क्या कर रहे हैं? ठीक है जी, वो खर्च कर रहे हैं, माँ बाप सारा कुछ कर रहे हैं, लेकिन टाइम जैसे नहीं दे रहे। मैं टाइम की बात नहीं करूँगा, मैं कहूँगा कि वो तो सिर्फ और सिर्फ सुबह से लेकर शाम तक उनकी ज़रूरियात ज़िंदगी को पूरा करने के लिए पीछे है। वो वाक़यात, वो बातें जो मेरे या आपके वालिदैन रात को हमें बिठाते थे और सबक आमूज़ किस्से और वाक़यात सुनाया करते थे, वो आज नज़र नहीं आए, और उनका बाकायदा इंसान की ज़ात पर और नौजवानों पर असर होता था। आज भी हमने जो बचपन से अपने वालिद साहब की बातें सुनी हुई याद है। आज हम रात को अपने बच्चों को बिठाना चाहें तो वो तो कहता है मेरा मोबाइल मेरी मर्जी। हाँ जी, वो ऐसे ही है। मेरे एक बेटी है, बेटा है, तो वो जब एक बुज़ुर्गों की खिदमत की रवायत के हवाले से कभी सर दबाते हैं या कभी कांधे वगैरह दबाते हैं या कभी टांगें, तो मैं उनको कहता हूँ कि आपकी खिदमत का ये अंदाज़ जो है ना, ये भी अच्छा है अपने तौर पे, ये भी आप ठीक करते हैं। लेकिन अगर आपने मेरी सही मानों में खिदमत करनी है ना, सही मानों में अगर आपने मुझे खुश करना है, तो ज़रा आपने मोबाइल जो है वो 1 घंटे के लिए पीछे कर दें और मुझसे मेरे बुज़ुर्गों की बातें सुनें। ये जो मेरी खिदमत है ना, कि मैं आपको बताऊँ आपके दादा में क्या खूबियाँ थीं, आपके नाना में क्या खूबियाँ थीं, आपकी नानी में क्या खूबियाँ थीं, अगर आप मुझे 1 घंटा या आधा घंटा या 2 घंटे मुझे सुन लेंगे और मैं आपको अपने बुज़ुर्गों की अच्छी जो आदत हैं, अच्छे अतवार हैं, वो अगर बताने में, मैसेज देने में कामयाब हो गया और अगर आपने उन्हें अडॉप्ट कर लिया, अपना लिया, तो मैं समझता हूँ इससे बड़ी मेरी खिदमत जो है वो नहीं हो सकती। अच्छा, इसमें किबला मैं ये बात करना चाहूँगा, हम सब मिलकर सिर्फ मोबाइल को ही लेके क्यों बैठ गए?
کیا موبائل اتنا ہی برا ہے؟ موبائل کے اندر دونوں چیزیں ہیں. اللہ تعالیٰ نے ایک انسان کو اتنی اچھی عقل عطا فرمائی ہے. کانٹا آپ کے سامنے، میرے سامنے، اپنی مثال لیتا ہوں، کانٹا میرے سامنے ہے، میں پاؤں اٹھایا اور میں آگے چلا گیا. اس جج نے مجھے فوراً بیل کرنی ہے، یار تو نے تو دیکھ لیا، تو پاؤں اٹھا کے چلا گیا. ہم یہی کہہ رہے ہیں نا، اسی شعور کو استعمال کرتے ہوئے جو وقت جس کا بنتا ہے اس وقت موبائل کو چھوڑ دے. اب اس کو کیا ہے، ہمارا کہنا بھی یہی. جی بالکل. اب ضروری ایسے اب اس کو دیکھے چھوڑے بھی نہیں. سر آپ نے دریا بہہ رہا ہے، پانی آ رہا ہے، سمندر کی لہریں آ رہی ہیں، تو کیا اس کو رستہ تو دیں گے کہ نہیں؟ میں خود ایک بہت بڑے کالج میں، پتہ نہیں دن میں کتنے بچے میری نظروں سے گزرتے ہیں. کئی بار آنکھیں بند کر کے موبائل لے کے رہے ہیں، سارا آنکھیں بند بھی کرتے ہیں، اور کئی بار ان کو اگنور کیا جاتا ہے، کبھی منع کیا جاتا ہے. دراصل دیکھیں نا، ماں جس کے قدموں میں جنت ہے، اس کی بات صرف سنی جاتی ہے. استاد ہے، والد جس کی پیشانی میں ہماری جنت کو رکھا گیا ہے، اس کی بات سنی جاتی ہے. مگر استاد وہ ہے جس کی بات سنی نہیں جاتی، استاد کی بات باقاعدہ لکھی جاتی ہے. استاد کی تو بات کو لکھا جاتا ہے. دراصل یہ ہم دیکھیں، ہم نے اپنے اس وقت مغربی سیولائزیشن جو ہے اس کی چھاپ ہم پر بہت زیادہ آ گئی. ہمارا نوجوان بھی اور ہم بھی، پیرنٹس بھی. میں یہ کہنا چاہوں گا کہ کتنے اس وقت پیرنٹس ہیں جو صرف یہ والدین ہیں جو یہ کہیں کہ اچھا خاندان مل جائے. آج کوئی بھی یہ نہیں چاہے گا الا ماشاءاللہ. وہ کہتے ہیں اس وقت حالات کے مطابق رچ فیملی ہو، سنگل بندہ ہو، ایک والدہ والد، وہ لمبی فیملی کوئی نہ ہو. تو جب ہماری اپنی پروفیسر صاحب، آپ کی بات کو آگے لے کر چلوں گی. ہمیں یہاں پر جوائن کر لیا ہے ڈائٹیشین ہے ہبا عثمان ہمارے ساتھ. کیسی ہیں آپ ہبا؟ الحمدللہ، آپ ٹھیک ہیں؟ میں ٹھیک، بالکل ٹھیک. رمضان مبارک. آپ کو بھی بہت مبارک. کیسا چل رہا ہے آپ کا رمضان؟ کیسے گزر رہے ہیں روزے؟ موسم بھی بہت اچھا ہو گیا ہے. پہلے تھوڑی سی گرمی آئی ہوئی تھی، لیکن اب الحمدللہ بہت زبردست ہو گیا. اللہ تعالیٰ کی بلیسنگز ہیں یہ، ورنہ تو ہم کس قابل ہیں. لیکن اب رمضان، آپ کے رمضان ٹھیک چل رہا ہے؟ جی الحمدللہ، اللہ پاک کا کرم ہے، باسعادت مہینہ نصیب ہوا. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. آپ کی کیا ڈائٹ ہے، ذرا ہمیں بتائیں، ہم بھی کچھ فالو کریں. بیسکلی آج ڈائٹ سے ریلیٹڈ، رمضان سے ریلیٹڈ کوسچنز ہیں کہ بہت سے لوگوں کے سوال یہ آتے ہیں کہ رمضان میں افطاری میں کیا کھانا چاہیے اور کیا مطلب امپورٹنٹ رولز فالو کرنے چاہیے جس سے جو ہے نا آپ کی ایک اچھی پلیٹ تیار ہو سکے. ایک بیسک ڈائٹ جو رمضان کے حوالے سے ہر کوئی فالو کر سکے. تو میں ایڈوائس یہ کرتی ہوں، جب آپ روزہ کھولتے ہیں تو روزہ کھولنے میں سب سے پہلے آپ نے ایک کھجور اور ایک گلاس پانی سے روزہ کھولنا ہے. ٹھیک. کوشش یہ کرنی چاہیے اور اپنے آپ کو 10 منٹ کے لیے رمضان نماز کے لیے، مغرب کی نماز کے لیے باؤنڈ کرنا ہے. ایک دم سے چیزیں نہیں کھانی. اس ٹائم پہ آپ کی باڈی میٹابلائز ہو رہی ہوتی ہے، اور اس ٹائم پہ جب ہم چکنائی ہوئی چیزیں، مطلب گھی سے چکنی چیزیں کھاتے ہیں، جیسے آئل سے پکوڑے، سموسے وغیرہ، فرائڈ چیزیں، عموماً افطاری میں پورا ایک سجا ہوتا ہے دسترخوان، تو اس کو صرف آپ نے 15 منٹ کے لیے، یہ ایک ٹپ بھی ہے، 15 منٹ کے لیے اپنا ہاتھ روکنا ہے، نماز ادا کرنی ہے، اور اس کے بعد کوئی ایسی ڈرنک لینی ہے جو شوگر فری ہو، یعنی کہ وائٹ شوگر اس میں نہ ہو. اس میں مثلاً کیا ہو سکتے ہیں؟ جیسے آپ لیمنیٹ لے سکتے ہیں چیا سیڈ ڈال کے، آپ جو ہے نا نارمل 1 گلاس آف ملک لے سکتے ہیں پلین وداؤٹ شوگر. آپ نے ایسا ڈرنک لینا ہے جس سے آپ کو انرجی فیل ہو. اس کے بعد آپ نے اپنے آپ کو 5 منٹس، یہ گیپس دینے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کا اسٹمک، آپ کا ڈائجسٹو سسٹم، آپ کا گٹ بہت اچھا ہوگا. ڈیورنگ رمضان آپ نے نوٹ کیا ہوگا کہ گٹ سب سے زیادہ متاثر ہوتا ہے. پہلے 2-3 روزوں کے بعد لوگ کھانا سٹارٹ کر دیتے ہیں اور اس کے بعد باقی سارے رمضان کے روزے وہ تکلیف میں ہی گزارتے ہیں. کیونکہ ان کے جو یا تو ایسیڈیٹی ہو رہی ہوتی ہے، بلوٹنگ ہو رہی ہوتی ہے. آپ کے شو میں بتانے کا مقصد صرف یہ ہے کہ اگر اس ترتیب سے چلیں گے تو ایک اچھا رمضان اچھے طریقے سے روزے انجوائے کر کے ایٹنگ ایوری تھنگ آپ کر سکتے ہیں. وہ یہ نہ ہو کہ ایک بار میں کھا لیا پھر بیمار پڑ گیا. جیسے آپ نے بریک لی تو آپ نے فروٹ لینا ہے، ایسی چیز لینی ہے جو انسٹنٹ آپ کو انرجی دے. وہ ایپل بھی ہو سکے، کوشش کریں را چیزیں لیں، فروٹ چاٹ نہ بنائیں، را لیں، ایپل لے لیں، بنانا لے لیں، اورنج لے لیں، کوئی بھی فروٹ. ڈائبٹیز کے مریض وہ فروٹ لیں جس کا گلیسیمک انڈیکس کم ہو، مطلب کہ پیچ کا استعمال کریں، گاوا کا استعمال کریں، اورنج بھی لے سکتے ہیں، ایپل بھی لے سکتے ہیں. فروٹ لینا ہے اینڈ دین یو کین ایٹ وٹ ایور یو وانٹ. ہم دوبارہ آپ کے پاس آئیں گے اور مزید آپ سے بات کریں گے اس حوالے سے کہ رمضان المبارک میں ڈائٹ جو ہے وہ کیا ہونی چاہیے.